अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट मायला सुल्तान। नाजरीन, कल शुमाली वजीरिस्तान गवादर के करीब एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें एक कैप्टन समेत 20 फौजी अहलकार शहीद हो गए। और आज जैसे कि सब जानते हैं कि गुजरांवाला में एक जलसा होने जा रहा है जिसमें कि अपोजिशन की जानिब से भरपूर जो है वो ताकत का मुजाहरा करने की तैयारियां की जा रही हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि जब भी नवाज शरीफ पर मुश्किल वक्त आया, मुल्क में दहशतगर्दी और इस तरह की वारदातें शुरू हो गई, और अब जैसे कि आज ये जलसा होने जा रहा है और कल फौज के ऊपर इस तरह से हमला करवा दिया जाता है। और हर बंदा जानता है कि जब भी मुल्क में कोई दहशतगर्दी की वारदात हुई है उसके पीछे दुश्मन मुल्क यानी कि इंडिया मुलव्वस रहा है। तो क्या इस जलसे से पहले इस तरह का सानिया हो जाना, इनको अपोजिशन को ये शो करवाया गया है इसमें कि आप हिम्मत करें, हम आपके साथ हैं? ये किस तरह का मामला था? इस हवाले से हम बात करेंगे नूर मोहम्मद कसूरी साहब से, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, बेनज़ीर साहिबा के मशीर रहे हैं, मिनिस्टर रहे हैं। तो इनसे जानते हैं कि ये किस तरह की ये मतलब वारदात हुई है, क्या ये वाकई ही अपोजिशन की हिमायत का एक तरह से ऐलान किया गया है इंडिया की जानिब से? कसूरी साहब, ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया और आज जो जलसा होने जा रहा है, आप इनको किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में यहाँ दो तीन पिछले 20-25 सालों से जो सियासत का चल रहा है, सियासत उसको कहा सकता है, ये निज़ाम चल रहा है, उसमें पहले पॉलिटिकल पार्टीज थी, इनके स्टडी सर्कल थे, वो अपने कारकुनों को जो है वो गाइड करती थी, उनकी तरबियत करती थी, उनको अपना जमहूरियत के मुतालिक, उसके बाद मुल्की मामलात के मुतालिक उनको तैयार करती थी कि अगर किसानों के लिए क्या करना है, मजदूरों के लिए क्या करना है, आम आदमी के लिए क्या करना है, मुल्क के लिए क्या पॉलिसी है पार्टी। लेकिन अब 20-25 साल से ये मैं कह सकता हूँ मुल्क की बदकिस्मती कि अब पॉलिटिकल पार्टीज मतलब है कि वो जो सियासी था ना, जो स्टाइल, उसको छोड़कर पहले ये हुआ कि एक गुंडागर्दी की ताकत है, वो सियासत में इंडक्ट की गई, वो इस्लामी जमीयत तलबा की शक्ल में। अब देखें, वो 20-25 साल यूँ लगता था कि रोज़ यूनिवर्सिटियों में लड़ाई झगड़े, ये कोई बच्चा कत्ल, नौजवान कत्ल हो गया, और आखिरकार हालांकि मैं ये समझता हूँ कि सबसे बड़ी जो नर्सरी थी ना पाकिस्तान में पॉलिटिकल पार्टियों के लिए, वो स्टूडेंट यूनियन थी। उनसे वो जो स्टूडेंट यूनियनों के जरिए जो लोग लीडरशिप आती थी, वो हाईली एजुकेटेड, नेशनलिस्ट, प्रो पाकिस्तानी, और मुल्क के लिए कंट्रीब्यूशन करना, क्योंकि नौजवान जब वो जज्बा था ना मुल्क के लिए, जज्बा होता है, चाहे वो किसी भी तबका फिक्र का होता है, लेकिन मुल्क के लिए। फिर बदकिस्मती से उसमें ये गुंडागर्दी की जो है ताकत है, इसको कब्जा जो उसको क्या पंजाब यूनिवर्सिटी पर कब्जा कर लो, गवर्नमेंट कॉलेज पर, ये FC कॉलेज पर, ये कब्जे की एक लड़ाई शुरू हुई। वो बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान को, मतलब जब इंस्टीट्यूशंस को एहसास हुआ कि ये मुल्क के मफाद में नहीं है, तो उन्होंने फैसले किया। हालांकि मैं स्टूडेंट यूनियन पर पाबंदी के आज भी खिलाफ हूँ, ये नहीं होनी चाहिए थी, रिफाइनिंग होनी चाहिए थी। ये तो नहीं कि अगर कहीं थोड़ा सा बगाड़ आ जाए तो आप उसको टोटल बंद कर दें। इसी तरीके से पाकिस्तान में पिछले 20-25 सालों से एक नया 85 के बाद जो कारोबारी तबके को पाकिस्तान की सियासत में इंडेक्ट किया गया, उससे जाती मफादात का शुरू, पर्सनल इंटरेस्ट की तरफ, वो जो नेशनल इंटरेस्ट को भूलकर पर्सनल इंटरेस्ट में चले गए। मुल्की किसान का या जो हम तबकात हैं उनके लिए जो जदोजहद होती थी, वो खत्म करके हर आदमी अपनी डेवलपमेंट में लग गया। उसका आज ये असर हुआ कि आप देखें कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज इस वक्त जो नजर आ रही हैं, वो यूं लगता है कि वो कोई अपनी जाती मफादात की लड़ाई लड़ रही है। कोई उनका मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए बैनुल अक़वामी उनका कोई एजेंडा नहीं, कोई अपने वो जाती जो मकासद हैं, चाहे वो गवर्नमेंट में हो, चाहे अपोजिशन में हो, चाहे कहीं, वो यूं लगता है कि उनके पास कोई प्रोग्राम मुल्क के लोगों के लिए नहीं। इसी तरीके से होना तो ये चाहिए। अब ये पॉलिटिकल पार्टियों के लिए बड़ा सोचो विचार का, जो रियल पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको एक तरफ जाना होगा कि वो जो वाज़े मकासद है ना, उनकी तरफ आए, और ये जो सियासत में ये अपॉर्चुनिज्म का, लूट मार का एक बहुत बड़ा जो अंसर शामिल हो गया है, इसको आप ख़त्म करें।
اور اس میں کہیں کہ ٹھیک ہے جو کرے وہ بھرے، کہ جن کے خلاف کیسز وغیرہ پولیٹیکل پارٹیز ان سے اپنے آپ کو علیحدہ کریں. میں خاص طور سے پاکستان پیپلز پارٹی سے مطلب یہ ریکویسٹ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو کہ جب تک ہم لوگوں کو ایک قسم کا مثالی بنانا چاہیے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ ہے جمہوریت کے لیے، سپرمیسی آف لا کے لیے، کانسٹیٹیوشن کی بحالی کے لیے ایک لمبی جدوجہد پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ میں بڑی بڑی قربانیاں دی، تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں ان پر سب سے زیادہ فرض ہے. باقی تو دیکھیں وہ نواز شریف ہے، وہ اس نے کبھی یہ کلیم نہیں کیا، وہ تو اپرچونسٹ کلاسز کے لوگ ہیں، طبقاتی ان کی لڑائی ہے اور طبقاتی ان کے مفادات ہیں. جب ان کے شوگر ملوں آپ دیکھ لیں انکوائری پر، لیکن اب تو پیپلز پارٹی کی بھی سینئر قیادت ان کے ساتھ نہیں، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب اب وقت ایسا آ گیا کہ جب شوگر ملز کے یہ شوگرز کی سبسڈی کا چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تحریک انصاف ہے، جماعت اسلامی ہے، مسلم لیگ ہے، سب اکٹھے ہو گئے حکومت کے خلاف، لوگ بھی وہ سبسڈری میں حکومت کے خلاف چلے گئے. تو اسی طریقے سے جیسے آپ نے شمالی وزیرستان کا کہا ہے کہ یہ ایک بڑا واقعہ ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک خاص طور پہ 10-15 سال سے جب سے یہ جعلی انقلابی نواز شریف کا خاندان سو کالڈ انقلاب، ان کا وہ منافقت کا ان کا ایک حد دیکھیں. ایک طرف تو رات کو وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے انسٹیٹیوشن ہیں ان کے پاس کوئی نہ کوئی بندہ بھیجتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ مفادات کرو، ہمارے لیے یہ سہولتیں پیدا کرو. دوسری طرف لوگوں کو خفیہ طریقے سے یہ کہتے ہیں کہ آپ جو بھی کچھ، چاہے آپ ڈان لیکس دیکھیں اس میں کیا ہے، وہ بین الاقوامی دنیا کو یہ بتایا گیا ہم تو یہ دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن سیکورٹی انسٹیٹیوشنز کے لوگ ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں اور وہ ہمیں نہیں کرتے. جیسے نواز شریف نے فوج کے خلاف سپیچ کی ہے، آپ دیکھیں فوج کے خلاف کہ 1-2 دن پہلے اسد عمر کے جو بھائی ہیں، جنرل عمر کے بیٹے زبیر عمر جو ان کے سابقہ گورنر تھے، ان کو بھیجا کہ کسی طریقے سے، ظاہر ہے جو ان کا والد 70s میں جنرل تھا، اس کے بعد ان کی فیملی کے آرمی انسٹیٹیوشن سے، ملٹری انٹیلیجنس کا ان کے والد ہیڈ تھے، اور بعد میں ان کے جو تعلقات ہیں وہ ظاہر ہے ہمارا ایک روایتی طریقہ کار کے واسطے تعلق کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ملاقات. انہوں نے جنرل عمر سے اور یہ جنرل جاوید قمر باجوہ صاحب ہیں اور دوسرے لوگوں سے ملاقاتیں کی اور کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے شہباز شریف سے، نواز شریف سے، مریم سے اور جو لوگ ہیں ان سے مقدمات وغیرہ ختم ہو، تلافی ہو. لیکن جب فوج نے جو کہ وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جی فوج کو سیاست سے علیحدہ ہونا چاہیے، بھئی جب سیاست سے فوج کو آپ نے علیحدہ کرنا ہے تو آپ ان کے پاس مت جائیں، آپ پولیٹیکل لڑائی ہے، پولیٹیکل انسٹیٹیوشن میں جا کے وہاں پارلیمنٹ میں لڑیں، جلسے کریں، جلوس کریں، میڈیا کے ذریعے جو پولیٹیکل لڑائی ہے. اب جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے جتنی بھی جدوجہد کی، ہم لوگ ضیاء الحق کے زمانے میں، یحییٰ خان کے زمانے میں ہم پولیٹیکل جدوجہد کرتے تھے، جلسہ، جلوس، میٹنگ، لیکن یہ نہیں تھا کہ ہم جا کے اپنے مفادات کے لیے آرمی اسٹیبلشمنٹ کے انسٹیٹیوشن سے ہیلپ کریں. جب ان کو یہ مایوسی ہوگی اور انہوں نے کلیئر کٹ کہہ دیا کہ جو آپ کے جو یہ آپ کے مقدمات ہیں یا جو کرپشن کے کیسز آپ فیس کر رہے ہیں یہ جا کے عدالتوں میں کریں، اور جو آپ کے پولیٹیکل معاملات ہیں وہ پولیٹیکل گورنمنٹ سے جا کے بات کریں، ہمارا کیا تعلق ہے. اس کے بعد وہ انقلاب ان کے اندر سے آ گیا کہ جی فوج کو یہ نہیں کرنا چاہیے، فوج کو آپ 90 لے لیں. آئی ایس آئی کی اب وہ کوئی ایسی ڈھکی چھپی نہیں رہی کہ آئی ایس آئی کی مدد سے فائنانشلی ایڈمنسٹریٹولی آپ نے مدد لی اور وہ الیکشن 90 کا جیتا، جس کو سپریم کورٹ غیر آئینی غیر قانونی قرار دے چکی ہے. اس کے بعد آ جائے 99 میں، 97 میں وہ ہیوی مینڈیٹ جو آپ نے کہ جی یہ نیک نیتی کی بنیاد پر یہ انسٹیٹیوشن، اور ان پر تو یہ بھی الزام ہے کہ یہ اگر فوج کے خلاف بولتے تو یہ خود فوج کی پیداوار ہے. وہ میں اسی طرف آتا ہوں کہ 97 میں کہ جی ہمیں تو یہ بھاری مینڈیٹ ہے نا نیک نیتی کی بنیاد پر کہ جی ہم ملک کو، بھئی آپ کی اچھی، وہ آپ اگر چوری کریں، فراڈ کریں، قتل کریں تو ادا، اور دوسرے جو کریں تو جرم. اس کے بعد آ جائیں 2013، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ آپ کو بلا کے یہاں جو این آر او دیا گیا اور کہا گیا کہ 2013 کا الیکشن ہے، مسلم لیگ جیتے گی، اور جو کچھ ہوا وہ ساری دنیا کے سامنے ہے. اور اب تو آ گیا ہے مختلف جو ریکارڈ کے طور پہ کہ نواز شریف کو کسی نہ کسی طریقے سے انٹرنیشنل پلیئرز کے پریشر کے ذریعے یہاں لایا گیا تھا. تو اب آتے ہیں یہ جو پاکستان کی فوج ہے
جی उसके मुताल्लिक ये जो मतलब है कि आजकल ये जाली इनकलाबी कर रहे हैं कि पाकिस्तान की फौज को किसी न किसी तरीके से इमरान खान को लाने का जिम्मेदार समझते हैं। मैं मतलब अगर नाकद रहा हूँ, मैं ये समझता हूँ, ये हक की बात है कि हर इंस्टीट्यूशन को अपना किरदार अदा करें, पॉलिटिकल लोगों को अपना करें, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है अपने करे, जुडिशरी अपना काम करे, सिक्योरिटी फोर्सेस, इसमें कोई दूसरी राय ही नहीं है। बिल्कुल। लेकिन अब हम एक तरफ तो मैं जाकर जुडिशरी को अपनी फेवर में मदद मांगू, सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन से अपनी लिए मदद मांगू, ब्यूरोक्रेसी, और दूसरी तरफ ये मुनाफकत है कि दूसरी तरफ मैं सड़क पर जलसे में जाके कहूँ कि ये इंस्टीट्यूशन है जो मेरी फेवर का, अगर मेरी फेवर ना करें, ए की फेवर करें तो गलत, बी की फेवर करें तो ठीक है। ऐसा तो ये जो आज जलसा होने जा रहा है तो ये है, ये एक माइंड सेट जो मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ, ये माइंड सेट जिसमें हमारी फोर्सेस पर जो हमले हो रहे हैं जी। पहली तो बात है कि ये मतलब है कि ये समझे कि एक शायराना बात है कि हर काम में हम जहां भी चाहते हैं कि मतलब है कि भारत का वो जिक्र कर देते हैं कि जी भारत ने ये करा दिया, फलाने ने ये करा दिया। ये खराबी कभी आप अपनी तरफ ही देख लें कि ये खराबी कहीं यही तो नहीं है। ये सारा कोई, जैसे वो एक शायर ने कहा है कि इज्जत नहीं जागीर किसे दी, इज्जत नहीं जागीर किसे दी, जिल्लत नहीं तकदीर किसे दी, एवें ते रब करदा नहीं, ये भी ये तदबीर किसे दी। वो मतलब है यहाँ लोकल तदबीर तो नहीं है, ये जाहिर है इनके मफादात हैं। अब ये अपने मफादात के लिए कुछ भी कर सकते हैं। जो ओपनली इंटरनेशनल प्लेयर्स को, मैं ओपनली कह सकता हूँ कि नवाज शरीफ वगैरह ओपनली वो मतलब इनवाइट कर रहे हैं इंटरनेशनल प्लेयर को कि चाहे वो कहीं भी बैठे। जाहिर है जो इंटरनेशनल प्लेयर तो वही होंगे ना जो पाकिस्तान के मफादात के या मुतालिक नहीं चलते, उनको जो इनवाइट रोज कर रहे हैं कि आप आए मुदाखलत। तो अब सबसे बड़े हमारे दुश्मन वो नहीं है, ये दुश्मन है, ये जो मुनाफकत क्लास या अपॉर्चुनिस्ट क्लास है, जो यहाँ की मुनाफिक क्लास है, सो कॉल्ड अपने आप को जो डेमोक्रेट क्लास कहती है, ये डेमोक्रेसी का इनको पता नहीं है, इनकी डेमोक्रेसी की कोई हिस्ट्री नहीं है, ये अपॉर्चुनिज्म की क्लास है। इन मुनाफिकों को ट्रायल में जब, बल्कि ये कहा मैं आज इंस्टीट्यूशन से कहता हूँ कि आप इनके जो ये मुकदमात हैं, इनके जो ट्रायल हो रहे हैं, उस पर मॉनिटरिंग सख्त करें और फौरी तौर मेजॉरिटी की तरफ जाए और लोगों का इनका जो चेहरा है असल दिखाएं। ये मरियम, ये समझे कि मुस्लिम लीग का चेहरा ऐसे ही है जैसे मरियम है ना, बगैर मेकअप के आ जाए तो आप समझ लें कि मतलब आपको सब कोई पता लग जाएगा कि मुस्लिम लीग का चेहरा भी ऐसा ही है जैसा नहीं। तो ये जो अभी मैंने जिक्र किया था इसका इंट्रो में कि शुमाली वजीरिस्तान में जो फौज पर हमला करवाया गया है, बिल्कुल इनके जलसे से एक रोज पहले, तो ये क्या मैसेज कन्वे करने की कोशिश की गई है? देखिए ये मतलब है बहुत बड़ा पाकिस्तान, ये पाकिस्तान के हमारे बच्चे हैं, हमारे बेटे हैं, हमारे भाई हैं, हमारे ये हमारे सिक्योरिटी के लोग, ये हमारी हिफाजत कर रहे हैं। जो हम सोते हैं ना रात को, तो ये लोग इनकी बुनियाद पे सोते हैं कि वो पहरा दे रहे हैं, वो जागते हैं और वो सिक्योरिटी हमारी और हम आराम से सो रहे हैं। इनकी हिफाजत होनी चाहिए। और ये जो वाकया हुआ है इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है और ये नहीं होना चाहिए। और खास तौर पे ये जो आजकल एक मतलब मैं समझता हूँ पूरे सरार प्रोपेगेंडा, वो यहाँ उसमें इंडिया या अफगानिस्तान या वो नहीं है, ये यहाँ के लोकल हैं। मैं देहात में जाता हूँ, वहाँ ऐसे ऐसे जिन्होंने ना कभी अखबार पढ़ा है, ना टीवी देखते हैं, ना कुछ, वो या ये फौज है ना, ये सब कुछ की जिम्मेदार वो है। ये खास फौज के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, मुहिम चलाई जा रही है। अच्छा। और ये मैं समझता हूँ ये मुल्क दुश्मनी है। इसकी रोकथाम के लिए इन एजेंसियों को इसका सुराग लगाना पड़ेगा कि कहीं ये पॉलिटिकल बेस में कोई इंटरनेशनल प्लेयर्स के जो है आलाकार तो काम नहीं कर रहे। नहीं वो वही ना, मतलब एक तरह से अगर देखा जाए, एक आप सियासतदान रहे, आपका इतना लंबा करियर रहा है, तो क्या आपको ऐसा महसूस नहीं होता कि ये एक तरह से इस जलसे से पहले जो फौज पर हमला करवाया गया है, ये इंडिया की जानिब से या जो आपके कह लें कि ये जो दुश्मन ममालिक हैं उनकी जानिब से एक मैसेज कन्वे किया गया है? मैं देखें जी, जहाँ तक मैं ये तो नहीं कह सकता कि इंडिया की, लेकिन मुझे ये जरूर मैं पक्की बात जो मेरे ज़हन में कंसिडर्ड ओपिनियन है
کہ نواز شریف کا خاندان ہے نا اپنے ذاتی مقاصد کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے کہ وہ پاکستان پر اسرائیل کے ٹینک بھی لا سکتا ہے. کسی دشمن ملک کے اگر ان کے مفادات جہاں ہوں گے نا, جہاں ذرا سی بھی کوئی ٹھیس پہنچی, اس کے لیے کسی بھی کوئی بھی کاروائی ان کے نزدیک سب جائز ہے. مطلب اس ملک سے ان کا کوئی کنسرن نہیں ہے, صرف انہوں نے اپنی سیاست, اپنے پرسنل انٹرسٹ کو سیکیور کرنا. بالکل, وہ اپنے ملک اپنے مقصد کے لیے لوگوں کی توجہ اپنے مقدمات سے کچھ بھی کر سکتے ہیں. ختم ہو جا رہا ہے, بس آپ سے آخری میں یہ کامنٹ لوں گی کہ کیا یہ جلسہ کامیاب ہوگا, کیا یہ حکومت کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں اس جلسے سے؟ دیکھیں پولیٹیکل, جب آپ نے ڈیموکریٹک مطلب حکومت ہے, الیکٹڈ حکومت ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں جلسے جلوس وہ ایک ڈیموکریسی کا حصہ ہے, اس کو ہونا چاہیے, مطلب اس سے کوئی نقصان نہیں ہونے والا. نقصان ملک کو کوئی نہیں. بہت شکریہ ناظرین, پروگرام کا وقت ہو جاتا ہے, اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, اجازت دیں, خدا حافظ. خدا حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا.